दोस्तों बॉलीवुड में ऐसी फिल्में बहुत कम देखने को मिलती हैं जिनमें कुछ सबक हो या तरीकों सही से फिल्माया हो। ऐसी फिल्में गिनती की होंगी जिनमें बॉलीवुड ने सही तरीके दिखाई हो या फिल्म सबक आमोज हो। आज हम एक ऐसी फिल्म और एक ऐसी ही कहानी के बारे में बताने जा रहे हैं जो कि हुसैन ज़ादी की किताब माफिया क्वीन पर मबनी एक हकीकी दास्तान है, जो कि सादत हुसैन मंटू की भी याद दिलाती है। ये कहानी गंगूबाई काठियावाड़ी की है, जिसने सही नताइज के लिए गलत रास्ता अपनाया, ना चाहते हुए भी जिस्म फरोशी का रास्ता, जो कि सारी ज़िंदगी उसके पछतावे का बायस तो रही, लेकिन उसने इस दलदल में रहते हुए भी ऐसे काम सर अंजाम दिए जो कि काबिल रश्क थे, जो ये चाहती थी कि मेरी तरह कोई और दूसरा इस दलदल में ना फंसे। वीडियो शुरू करने से पहले चैनल पे नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे इस मुनफरिद चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करें ताकि नई आने वाली वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सकें। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद फाइक और आप देख रहे हैं इन्फोवेव्स। गंगा को मोहब्बत हुई, लेकिन इनके घर वाले इस रिश्ते से खुश नहीं थे, इसलिए वो भागकर मुंबई आ गए। लेकिन इनके आशिक ने इन्हें धोखा दिया और एक कोठे पर फरोख्त कर दिया और फिर वो कभी लौट कर वापस अपने घर नहीं गई। गंगूबाई काठियावाड़ी 1960 की दहाई में मुंबई के कमाठीपुरा में कोठा चलाती थी। गंगूबाई का असल नाम गंगा हरजीवन दास काठियावाड़ी था। इनकी पैदाइश और परवरिश गुजरात के इलाके काठियावाड़ में हुई थी। इन पर बनने वाली एक नई फिल्म दरअसल माफिया क्वीन्स ऑफ मुंबई नामी एक किताब पर मबनी है, जिसके मुसन्नफ हुसैन ज़ादी और जेन बोर्गेस हैं। अब इंडियन फिल्म साज संजय लैला बंसाली गंगूबाई काठियावाड़ी की जिंदगी पर फिल्म बनाई है। अदाकारा आलिया भट्ट गंगूबाई का किरदार निभा रही हैं। इज्जत से जीने का, किसी से डरने का नहीं, ना पुलिस से, ना एमएलए से, ना मंत्री से। हुसैन ज़ादी के मुताबिक गंगूबाई कोठा चलाती थी और इन्हें धोखा देकर इस पेशे में लाया गया था। इनका आशिक इसे सिर्फ 1000 रुपए में फरोख्त कर चुका था, जो कि इन्हें मुंबई फिल्मों में एक्टिंग करने के लिए लाया था। इनका ताल्लुक काठियावाड़ के एक ऐसे खुशहाल घराने से था जिसके अफराद पढ़े लिखे थे और वकालत से मुंसलिक थे। गंगू को रमनेक लाल नामी एक अकाउंटेंट से मोहब्बत हो गई थी, लेकिन इनके घर वाले इस रिश्ते से खुश नहीं थे, इसलिए वो भागकर मुंबई आ गई। लेकिन रमनेक लाल ने इन्हें धोखा दिया और कमाठीपुरा के कोठे पर फरोख्त कर दिया। तब इन्हें एहसास हुआ अब वो कभी अपने घर वापस नहीं जा सकती, क्योंकि इनका खानदान इन्हें कबूल ही नहीं करेगा। इसलिए इन्होंने हालात से समझौता किया और बतौर जिस्म फरोश काम करना शुरू कर दिया। वो गैंगस्टर नहीं थी, वो अंडरवर्ल्ड का हिस्सा भी नहीं थी, लेकिन ऐसे काम से मुंसलिक थी जिसे इज्जत की नज़र से नहीं देखा जाता। जैसे जैसे वक्त गुजरा वो कमाठीपुरा में रेड लाइट इलाके की सरबराह बन गई। इस तरह वो पहले गंगा से गंगू बनी और फिर गंगूबाई और आखिर पे मैडम चलाने लगी। गंगूबाई ने कमाठीपुरा में होने वाले मकामी इंतखाबात में भी हिस्सा लिया, जीत हासिल की। इस तरह वो गंगू से गंगूबाई काठेवाली बन गए। काठेवाली का ताल्लुक दरअसल कोठेवाली से है। कोठे के सरबराह को कोठेवाली कहा जाता है। इनके नाम के साथ जुड़ा काठियावाड़ी ये भी दिखाता है कि इनका अपने खानदान से किस तरह का लगाव था। सन 1960 और 70 की दहाई में गंगूबाई का कमाठीपुरा में काफी नाम रहा। वो दीगर सेक्स वर्कर्स के लिए माँ की तरह थी। इन्होंने कोठा चलाने वाली मैडमों के असर और रसूख को खत्म कर दिया था। गंगूबाई सुनहरे किनारे वाली सफेद साड़ी, सुनहरे बटन वाले ब्लाउज और सुनहरा चश्मा पहनती थीं और अपनी कार में सफर करती थी। इन्हें सोने से बनी चीजें पहनने का बहुत शौक था। बचपन में इनका ख्वाब अदाकारा बनना था। फिल्मी दुनिया में इनकी ये दिलचस्पी उम्र के साथ कायम रही। इन्होंने ऐसी कई लड़कियों को घर वापस भेजने में मदद की जिन्हें धोखा देकर कोठे पर भेजा गया था। वो इस काम से मुंसलिक खवातीन की हिफाजत के लिए भी काफी फाल थी। इन्होंने इन खवातीन के साथ होने वाली नाइंसाफी के खिलाफ आवाज उठाई और इन लोगों के खिलाफ भी कदम उठाए जिन्होंने खवातीन का इस्तेसाल किया था। इनका ख्याल था कि शहरों में सेक्स वर्कर्स के लिए जगह मुख्तस की जानी चाहिए, जो कि गलत है। लेकिन मुंबई के आजाद मैदान में खवातीन को बाख्तियार बनाने और इनके हकूक के लिए मुनक्कद एक रैली में इनकी तहरीर काफी मकबूल थी। गंगूबाई के इंतकाल के बाद कोठों पर इनकी तस्वीर लगाई गई और इनके मुजस्मे भी नस्ब किए गए हैं, जो आज तक कायम दायम है। गंगूबाई को करीम लाला ने बहन बना लिया था, जो कि अंडरवर्ल्ड के मशहूर डॉन थे। कमाठीपुरा में पेश आने वाले एक वाक़ये के बाद गंगूबाई का रौब और भी बढ़ गया। एक शख्स ने कोठे पर गंगूबाई से बदसलूकी की, जिसने इनके साथ जबरदस्ती जिनसी ताल्लुक कायम करने की कोशिश की। इन्हें
انہیں زخمی کیا اور پیسے نہیں دیے۔ ایسا ایک سے زیادہ مرتبہ ہوا۔ ایک بار تو صورتحال اتنی بگڑ چکی تھی کہ انہیں اسپتال لے جانا پڑا۔ تب انہوں نے اس شخص کے بارے میں معلومات جمع کرنا شروع کی۔ انہیں پتہ چلا کہ شوکت خان نامی ایک شخص، اس شخص کا تعلق کریم لالہ کے گینگ سے تھا۔ عبدالکریم خان کو انڈر ورلڈ میں لوگ کریم لالہ کے نام سے جانتے تھے۔ گنگو بائی کریم لالہ کے پاس گئیں۔ انہیں وہ سب کچھ بتایا جو ان کے ساتھ ہو رہا تھا۔ کریم لالہ نے گنگو بائی کی حفاظت کرنے کا وعدہ کیا۔ اگلے دن جب شوکت خان کوٹھے پر پہنچا تو اس کی خوب پٹائی ہوئی۔ کریم لالہ نے اسے ادمرہ کر دیا تھا۔ کریم لالہ نے گنگو بائی کو اپنی بہن بنا لیا اور اس کے ساتھ اس علاقے میں گنگو بائی کا رعب و دبدبہ کافی بڑھ گیا۔ سن 1960 کی دہائی میں کماٹھی پورہ میں سینٹ اینتھونی گرلز ہائی اسکول قائم ہوا۔ یہ آوازیں اٹھنے لگیں کہ کوٹھے کو بند کر دیا جانا چاہیے، اس سے بچوں پر برا اثر پڑتا ہے، یہاں تک کہ اس بستی کے تمام لڑکیوں کو بھی اسکول سے فارغ کر دیا گیا جو کہ کماٹھی پورہ سے تعلق رکھتی تھی۔ کہتے ہیں اسکول کے بچوں پر برا اثر پڑ رہا ہے۔ چکلے کے پاس ہونے سے اسکول پر برا اثر پڑتا ہے، تو پھر اسکول کے پاس ہونے سے چکلے پہ اچھا اثر کیوں نہیں پڑتا؟ کیونکہ چھوٹی بچیوں پر کوٹھے والیوں کا اب برا اثر پڑے گا۔ یہ لوگ اس بستی کو گرانا چاہ رہے تھے۔ اس فیصلے سے کماٹھی پورہ میں تقریباً 1 صدی سے کام کرنے والی خواتین کی زندگیاں متاثر ہونے والی تھیں۔ گنگو بائی نے ایسی آوازوں کے خلاف آواز اٹھائی۔ سیاستدانوں میں جان پہچان کا فائدہ اٹھاتے ہوئے انہوں نے فوراً اس وقت کے وزیر اعظم جواہر لال نہرو سے ملاقات کی وقت مانگا۔ ویسے تو اس ملاقات کا کوئی سرکاری ریکارڈ نہیں رکھا گیا، لیکن حسن زادی نے اپنی کتاب میں اس قصے کا ذکر کیا ہے۔ زیادی مافیا کوئنز آف ممبئی میں لکھا ہے کہ اس ملاقات میں گنگو بائی کی ہوشیاری اور واضح خیالات سے نہرو بھی حیران رہ گئے۔ نہرو نے ان سے پوچھا تھا کہ وہ اس پیشے میں کیوں آئیں جبکہ انہیں اچھی نوکری یا اچھا شوہر مل سکتا تھا۔ کہا جاتا ہے کہ اس ملاقات میں گنگو بائی نے فوراً نہرو کو ایک پیشکش کر دی۔ انہوں نے نہرو سے کہا اگر وہ انہیں بیوی کے طور پر قبول کرنے کو تیار ہیں تو ہمیشہ کے لیے پیشہ چھوڑ دیں گے۔ اس بات سے نہرو حیران رہ گئے۔ انہوں نے انکار کر دیا۔ تب گنگو بائی نے کہا وزیر اعظم صاحب ناراض نہ ہوں، وہ صرف اپنی بات ثابت کرنا چاہتی تھی۔ مشورہ دینا آسان ہے لیکن اس پر خود عمل کرنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ نہرو لاجواب ہو گئے۔ ملاقات ختم ہونے پر نہرو نے گنگو بائی سے وعدہ کیا کہ وہ ان کے مطالبات پر غور کریں گے۔ خود وزیر اعظم کی مداخلت کے بعد کماٹھی پورہ سے ان خواتین کو ہٹانے کے منصوبے پر بھی عمل نہیں ہوا۔ دوستو، گنگو بائی جو ساری زندگی ایک طوائف رہی، لیکن اس کی زندگی اثار اور قربانیوں سے بڑی پڑی ہے، یہاں تک کہ اس نے اپنی سب سے قیمتی چیز یعنی اس کے پاس اس کا ایک ہی خاص دوست یا اس کا بوائے فرینڈ کہا جا سکتا ہے، اس کی شادی خود سے نہیں بلکہ ایک ایسی لڑکی سے کرتی جو کہ ایک طوائف کی بیٹی تھی، چونکہ وہ عورت اسے اس گندے دھندے میں نہیں دھکیلنا چاہتی تھی اور اس کی زندگی کو لے کر پریشان تھی۔ لہٰذا گنگو بائی نے اس لڑکی کی شادی اس لڑکے سے کر دی جسے وہ خود پسند کرتی تھی۔ وہ لڑکا چونکہ دوسروں سے مختلف تھا، اس لیے گنگو بائی یہ جان چکی تھی کہ یہ لڑکا چونکہ ایک پاک باز لڑکا ہے، اس لحاظ سے میں اس کے قابل نہیں رہی، اس لیے اس نے ایک ایسی لڑکی کا انتخاب کیا جو کہ طوائف کی لڑکی تو ہے ہی تھی لیکن ایک کنواری اور ایک پاک باز لڑکی تھی۔ دوستو، یہ چھوٹی عمر 12 سے 15 سال کی عمر جو ہوتی ہے، یہ انتہائی خطرناک عمر ہے۔ اس میں ہمیں چاہیے کہ اپنے بچوں کی دیکھ بھال صحیح طریقے سے کریں، انہیں ٹائم دیں تاکہ وہ کسی طریقے سے غلط ہاتھوں میں نہ جا سکیں۔ ایسی بہت سی مثالیں ہیں سوشل میڈیا پہ بھی اور ہماری ریئل زندگی میں بھی ایسی بہت سی مثالیں دیکھنے کو ملتی ہیں۔ جب بچی ایک مرتبہ گھر سے نکل جاتی ہے تو پھر واپس گھر آنے کے قابل نہیں رہتی، حالانکہ یہ غلط چیز ہے۔ انسان جو کہ غلطی کا پتلا ہے، اگر اس سے غلطی سرزد ہوتی ہے تو اسے کشادہ دلی سے معاف کرنا چاہیے۔ تو دوستو، کیسی لگی آپ کو آج کی ویڈیو؟ امید ہے کہ پسند آئی ہوگی۔ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیا کریں اور ہر نئی آنے والی ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیا کریں۔ شکریہ۔ Audio Jungle.